प्यारी बहनों, चंद लम्हों के लिए जरा खामोश हो जाओ और दिल पर हाथ रखकर जरा सोचो। अगर आज का दिन तुम्हारी जिंदगी का आखिरी दिन हो, अगर तुम्हारी सांसें बस कुछ ही लम्हे बाकी हों, अगर तुम्हारा रब तुम्हें आखिरी बार बुला रहा हो और तुम दुनिया के शोर में गुम हो, क्या तुम तैयार हो उस लम्हे के लिए जब न कोई साथ देगा, न कोई सहारा बनेगा? प्यारी बहनों, आज हम उन लम्हों से बचने के लिए एक ऐसी दुआ मांगेंगी जो तुम्हारे दिल को रुला देगी, तुम्हारी रूह को झंझोड़ देगी और तुम्हारी आंखों को आंसुओं से भर देगी। ये दुआ सिर्फ लफ्ज़ नहीं, बल्कि ये एक सदा है उस दिल से निकली हुई जो टूट चुका है, उस आंख से निकली हुई जो रातों को रोती है, उस माँ की फरियाद है जो अपने बच्चे के लिए रब से मांगती है। आज हम वो दुआएं भी मांगेंगी जो टूटे हुए दिलों को सुकून देने वाली हैं। इसलिए आज की दुआ में शामिल होकर आमीन जरूर कहती रहें। और ख़ास तौर पर जो प्यारी बहनें घरेलू काम काज में मसरूफ़ हैं, वो अपने काम भी करती रहें और साथ में मोबाइल के अंदर ये वीडियो चलाकर एक साइड पर रख दें, दिल में आमीन कहती रहें। हो सकता है उनकी आमीन के सदके रब के अर्श पर वो दुआ कबूल हो जाए जो सालों से नामंजूर पड़ी है। प्यारी बहनों, ये सिर्फ एक दुआ नहीं, बल्कि ये अपने रब से मुलाकात का एक दरवाजा है। इसलिए दिल थाम लो, क्योंकि जो दुआ अब तुम सुनने जा रही हो वो तुम्हें रब के करीब भी करेगी और तुम्हें अपनी कमजोरियों का एहसास भी दिलाएगी। तैयार हो जाओ, क्योंकि इस लम्हे तुम्हारे दिल से निकली आमीन तुम्हारी तकदीर बदल सकती है। चलो प्यारी बहनों, दुआ के लिए हाथ उठा लो। मैं दुआ करती हूँ कि या अल्लाह, हम तेरी बंदियां आज थकी हुई तेरे सामने झोली फैलाकर बैठी हैं। हम अंदर से बिखरी हुई, हम दिलों में हजारों उलझने लिए, जबानों पर बेशुमार सवाल लिए और आंखों में वो ख्वाब जो सिर्फ तेरा करम पूरा कर सकता है। या अल्लाह, हम तेरी जमीन पर हैं मगर हमारी नजरें तेरे आसमान की तरफ हैं। या मेरे मालिक, तू सब जानता है, तेरे इल्म में वो भी है जो हमने कहने की हिम्मत भी नहीं की। या अल्लाह, हमने दुनिया वालों से उम्मीदें बांधी तो रुसवाई मिली, लेकिन जब तेरे दर पर आई तो सुकून की उम्मीद जागी। या मेरे मालिक, हमें इन लम्हों में वो कर्ब अता फरमा जो हमें तेरे दर से कभी वापस ना आने दे। या अल्लाह, हम बेबस हो चुकी हैं, हमारी कोशिशें नाकाम हुई, रास्ते बंद हुए, मगर तेरा दर हमेशा खुला रहा। या मेरे मालिक, हमारे वो दर्द सुन ले जो जबान पर नहीं आते, सिर्फ दिल की गहराइयों में दबे रहते हैं। या अल्लाह, हमें उन लम्हों से बचा ले जिनमें हम टूट जाएं और कोई संभालने वाला ना हो। या मेरे मालिक, हमें वो दिल अता कर दे जो तेरे जिक्र से जिंदा रहे। या अल्लाह, हमारे नसीबों को ऐसा बना दे कि हम खुद भी हैरान हो जाएं कि ये करम हमारे हिस्से में कैसे आ गया। या मेरे मालिक, हमें उन रातों से गुजार जिनमें तेरी रहमत बरस रही हो। या अल्लाह, हमारी दुआओं को वो असर दे दे कि हमारी नस्लें संवर जाए। या मेरे मालिक, हमारे घरों में ऐसी बरकत उतार दे जो कभी कम न हो। या अल्लाह, हमारी थकन को अपनी रजा में बदल दे। या मेरे मालिक, जिन दरवाजों से हम मायूस लौटे हैं वहां हमें तेरी रजा की रोशनी दिखा दे। या अल्लाह, हमारे अंदर वो हिम्मत पैदा कर दे कि हम हर गिरने के बाद तेरे ही नाम से उठ खड़े हों। या मेरे मालिक, हमारे इन आंसुओं को वो दर्जा अता फरमा दे जो हमें तेरे कुर्ब में ले जाए। या अल्लाह, जो प्यारी बहनें घरेलू काम काज में मसरूफ हैं वो अपने काम भी करती रहें और साथ में मोबाइल के अंदर ये वीडियो चलाकर एक साइड पर रख दें, दिल में आमीन कहती रहें। हो सकता है उनकी आमीन के सदके तू किसी की तकदीर बदल दे। या मेरे मालिक, हमें ऐसा सुकून दे दे जिसे कोई छीन न सके। या अल्लाह, हमारे जहन से उन सोचों को निकाल दे जो हमें तेरी रहमत से बदगुमान करती हैं। या मेरे मालिक, हमारी जिंदगियों में वो खुशी लिख दे जो हमें तेरे और तेरे हबीब के करीब ले आए। या अल्लाह, हमें ऐसे अल्फाज अता कर दे जो हमारे गुनाहों का कफ़ारा बन जाए। या मेरे मालिक, हमें ऐसे साथी दे दे जो हमें तेरे रास्ते की याद दिलाएं। या अल्लाह, हमें ऐसा ज़र्फ दे दे कि हम किसी की तकलीफ पर रो सकें। या मेरे मालिक, हमें ऐसा ज़र्फ दे दे कि किसी की खुशी पर हसद ना हो। या अल्लाह, हमारी जिंदगी के हर वो लम्हा संवार दे जो माजी के अंधेरों में दफन हो चुका है। या मेरे मालिक, हमें ऐसी रजा नसीब कर दे कि हम शिकवा न करें। या अल्लाह, हमें ऐसी नेमतों से नवाज दे
जो न मांगने पर भी मिल जाए। या मेरे मालिक हमें उन मकामों तक पहुंचा दे जहां सिर्फ तेरा करम हो। या अल्लाह हमें ऐसा इल्म दे दे जो अमल में ढल जाए। या मेरे मालिक हमें वो मोहब्बत अता कर जो सिर्फ तेरे लिए हो। या अल्लाह हमारी रिज्क में वो वुसअत अता कर दे जिससे दूसरों का पेट भर सके। या मेरे मालिक हमारे बच्चों की जबान पर अपना नाम जारी फरमा दे। या अल्लाह हमें ऐसी रात अता कर जिसकी दुआ हमें तेरी खुशनुदी दे जाए। या मेरे मालिक हमारे वो काम आसान कर दे जिनमें हम थक चुके हैं। या अल्लाह हमें वो मकाम अता कर जहां सिर्फ तेरे आशिक होते हैं। या मेरे मालिक हमारे दुखों को अपनी रजा में छुपा ले। या अल्लाह हमें ऐसा सब्र दे दे जो दुनिया को हैरान कर दे। या मेरे मालिक हमारी जबान पर हमेशा शुक्र के कलिमात जारी रख। या अल्लाह हमारे कदम कभी गुमराही की तरफ न बढ़े। या मेरे मालिक हमें ऐसी दोस्ती दे जो आखिरत में भी साथ दे। या अल्लाह हमारे दिलों को हसद, कीना और गुरूर से पाक कर दे। या मेरे मालिक हमें वो दुआ अता फरमा जो हमारे लिए जन्नत का दरवाजा खोल दे। या अल्लाह हमें ऐसी नेकियों की तौफीक दे दे जो तू खुद कबूल कर ले। या मेरे मालिक हमें ऐसी आजिज़ी अता फरमा दे कि हम अपने आप को कुछ न समझें। या अल्लाह हमें वो रिश्ता अता कर जो हमारी दुनिया ओ आखिरत संवार दे। या मेरे मालिक हमें ऐसी राह दिखा जो सीधा तेरे अर्श की तरफ जाए। या अल्लाह हमें ऐसी रातें अता कर जो हमारे दिल के हाल तेरे सामने बयान कर दें। या मेरे मालिक हमें वो ज़बान अता कर जो तेरी याद से कभी खुश्क न हो। या अल्लाह हमें वो दिल अता कर जो तेरे खौफ से कांपे। या मेरे मालिक हमें वो लम्हे अता कर जिनमें सिर्फ तू हो, हम हो और आंखों से निकलता हुआ तौबा का आंसू हो। या अल्लाह जो प्यारी बहनें हर रोज रोती हैं, जिनकी आंखों में नमी बस गई है, जो अपनी हालत किसी को बता नहीं सकती, तू उनके दिलों की सदा को अपने रहम से सुन ले। या मेरे मालिक जो हर रोज खुद को हंसता हुआ दिखाती हैं मगर अंदर से बिखरी हुई हैं, तू उनके अंदर ऐसा सुकून भर दे जो समुंदर की गहराइयों से भी गहरा हो। या अल्लाह जिनके दिल पर हर रोज गमों के पहाड़ टूटते हैं, तू उनके दिलों को ऐसा मजबूत कर दे कि वो तेरे सिवा किसी का सहारा न ढूंढे। या मेरे मालिक जिन्हें रातों की खामोशी भी तड़पाती है, जो अपने रब से सरगोशियां करती हैं, तू उनकी हर फरियाद को वो कबूलियत अता कर दे जो उन्हें जिंदगी की हर महरूमी भुला दे। या अल्लाह जो प्यारी बहनें अपने अंदर हर दर्द छुपाकर दुनिया से मुस्करा कर मिलती हैं, तू उनके दिल की चीखों को अपनी रहमत से थपकी दे। या मेरे मालिक जिनकी दुआएं बरसों से रुकी हुई हैं, तू उन्हें वो लम्हा अता फरमा जिस लम्हे में सब कुछ उनके हक में हो जाए। या अल्लाह जो दिल हर रोज उदासी में डूबा रहता है, तू उसे रोशनी का एक झोंका अता कर दे। या मेरे मालिक जिन्हें अपनी बेकरारी का सबब तक याद नहीं रहता, तू उनके दिलों को वो करार अता कर दे जो दुनिया की कोई चीज न दे सके। या अल्लाह जिनकी रूह जख्मों से चूर है, तू उन्हें ऐसी शिफा अता कर दे जो किसी दवा से न मिले। या मेरे मालिक जिन्हें अपनों ने ठुकराया, जिन्हें अपनों ने रुला दिया, तू उन्हें अपना वो प्यार अता कर दे जो हर किसी को नसीब नहीं होता। या अल्लाह जो प्यारी बहनें खुद से लड़ते लड़ते थक चुकी हैं, तू उन्हें अपना सहारा दे दे। या मेरे मालिक जो दिल हार बैठे हैं, तू उन्हें अपनी पनाह दे दे। या अल्लाह जो हर रात दिल थाम कर सोती है कि शायद कल कुछ बेहतर हो, तू उनकी कल को आज से बेहतर कर दे। या मेरे मालिक जो बहनें दिल की बात जबान पर लाने से डरती हैं, तू बगैर कहे उनकी दुआ सुन ले। या अल्लाह जो हर रोज अपना बोझ खुद उठाती है, तू उनके कंधों से वो बोझ उतार दे। या मेरे मालिक जो चुपचाप हर दर्द सहती हैं, तू उनके सब्र को ऐसा सिला अता कर दे जिसकी रोशनी नस्लों तक पहुंचे। या अल्लाह जो प्यारी बहनें अपने दिल के हाल से खुद भी अनजान हो गई हैं, तू उन्हें ऐसा दिल दे जो सिर्फ तेरा हो जाए। या मेरे मालिक जो तेरी तरफ पलटना चाहती हैं मगर रास्ता नहीं मिलता, तू उनके कदमों को अपनी तरफ मोड़ दे। या अल्लाह जो हर चीज खो चुकी है, तू उन्हें अपनी पहचान दे दे। या मेरे मालिक जो दुआएं मांगते मांगते खामोश हो गई हैं, तू उनकी खामोशियों को लफ्जों से बेहतर समझकर कबूल फरमा ले। या अल्लाह जिन्हें अपना आप बोझ लगता है, तू उन्हें अपनी रहमत से ऐसा हल्का कर दे कि वो खुद से मोहब्बत करना सीख जाए। या मेरे मालिक जो अपने दिल की बेचैनी को समझ नहीं पाती, तू उन्हें अपनी कुर्बत से वो करार अता कर दे
جس سے ہر سوال ختم ہو جائے۔ یا اللہ، جو پیاری بہنیں ہر رات تنہائی میں تیری طرف پلٹتی ہیں، ان کی سسکیوں کو اپنی رضا بنا دے۔ یا میرے مالک، جن کے چہروں پر مسکراہٹ ہے مگر دل سے ٹوٹ چکی ہیں، تو انہیں ایسا پیار دے جو انہیں اندر سے جوڑ دے۔ یا اللہ، ہمیں وہ پل عطا کر جن میں تیرے سوا کسی کی یاد نہ ہو۔ یا میرے مالک، ہمیں وہ سکون عطا کر جو کسی شے، کسی رشتے، کسی الفاظ سے نہ ملے، صرف تیرے ذکر سے نصیب ہو۔ یا اللہ، وہ پیاری بندیاں جو تیری مخلوق میں سب سے نرمی رکھنے والی ہیں، جو اپنے بچوں کی بھوک پر آنکھیں چھپاتی ہیں، اپنے دل کی دھڑکنوں میں بھی فکر دبا لیتی ہیں، یا اللہ، ان کے لیے ایسے ذرائع پیدا فرما دے جن کے وہ تصور بھی نہ کر سکے۔ یا میرے مالک، جو پیاری بہنیں صبح کی روٹی کے بعد شام کی فکر میں ڈوب جاتی ہیں، اور جو شام کو 2 لقمے کھا کر سوتی ہیں کہ صبح کیا ہوگا، تو ان کے لیے وہ رزق لکھ دے جو کبھی ختم نہ ہو۔ یا اللہ، جو بندیاں ہاتھ پھیلا کر تجھ سے مانگتی ہیں مگر دنیا والوں کی نظروں سے چھپ کر، تو انہیں ایسا نصیب دے کہ کسی کا محتاج ہونا بھی گوارا نہ ہو۔ یا میرے مالک، جو قرضوں میں جکڑی ہوئی ہے، جو ہر روز ایک نیا بوجھ اٹھاتی ہیں، تو ان کے سروں سے وہ بوجھ اتار دے جو ان کی نیندیں بھی چھین چکا ہے۔ یا اللہ، جو بہنیں اپنے بچوں کو بھوکا سلا دیتی ہیں مگر خود پانی پی کر اپنے دل کو بہلاتی ہیں، تو ان کے گھروں میں ایسی برکت ڈال دے جو برتنوں سے نکل کر دیواروں تک پہنچ جائے۔ یا میرے مالک، جو بہنیں روز نیت کرتی ہیں کہ آج بازار سے کچھ لے آئیں گی مگر خالی ہاتھ لوٹتی ہیں، تو ان کے ہاتھوں کو ایسا وسیلہ بنا دے جو دینے والا بن جائے۔ یا اللہ، جو اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو حسرت بھری نظروں سے دوسروں کو دیکھتے ہوئے نہیں سہ سکتی، تو ان کے دلوں کی ٹوٹ پھوٹ کو اپنی رحمت سے جوڑ دے۔ یا میرے مالک، جن کے پاس نہ لباس ہے، نہ دوا، نہ چھت ہے، نہ سایہ، تو ان کے لیے ایسے اسباب بنا دے جن سے وہ بھی سکون کا سانس لے سکے۔ یا اللہ، جو بہنیں ہر روز غربت کے تانے سنتی ہیں، تو انہیں ایسی عزت عطا کر دے کہ دنیا والے رشک کرے۔ یا میرے مالک، جو بندیاں ہر روز بچوں کے سوالوں کا سامنا کرتی ہیں، تو ان کے گھروں میں ایسی فراوانی دے دے کہ کوئی سوال باقی نہ بچے۔ یا اللہ، جنہیں ہر دن تنگ دستی کے طوفان میں بہنا پڑتا ہے، تو ان کے لیے ایسی کشتی بنا دے جو انہیں تیرے کرم کے کنارے پر پہنچا دے۔ یا میرے مالک، جن کی جھولیاں دعاؤں سے بھر گئی ہیں مگر ہاتھ خالی ہیں، تو ان کے ہاتھوں میں وہ عطا رکھ دے جو ان کی نسلوں کی قسمت بدل دے۔ یا اللہ، جو بہنیں سلائی، صفائی، مزدوری کر کے اپنے گھر چلاتی ہیں، تو ان کی محنت کو ایسی پہچان دے دے جو عزت، محبت اور راحت سے لبریز ہو۔ یا میرے مالک، جو کسی کے در پر کھڑے ہو کر روتی ہیں، تو انہیں اپنے در سے وہ عطا کر دے کہ پھر کبھی کسی کا در نہ دیکھے۔ یا اللہ، جو بندیاں کسی کو اپنی تکلیف نہیں سنا سکتی، تو بغیر کہے ان کے ہر درد کو جان کر ان کے لیے اپنے خزانے کھول دے۔ یا میرے مالک، جو ہر دن اپنی بیٹیوں کو روٹی کے بدلے آس دے کر سلاتی ہیں، تو ان کے لیے ایسی خوشخبری لکھ دے جو ان کی بیٹیوں کی مسکراہٹ بن جائے۔ یا اللہ، جو غربت میں پلنے والے دل تجھ سے ہی جڑے رہتے ہیں، تو ان دلوں کو اپنا قرب دے دے اور ایسا رزق عطا فرما جو صرف تیرے کرم سے ملے۔ یا اللہ، وہ بندے جو اپنے وطن سے دور پردیس کی خاک میں اپنی محنت کے آنسو بہا رہے ہیں، ان کی تنہائیاں، تڑپ اور تھکن تیرے علم میں ہے، تو ان کی ہر مسکراہٹ کے پیچھے چھپی بے قراری کو اپنے کرم سے چین میں بدل دے۔ یا میرے مالک، جو جوان بیٹے ماں کے لمس کو ترستے ہیں، جو باپ کے سائے کو یاد کر کے روتے ہیں، تو ان کے دلوں کو ایسا قرار دے دے کہ ہر دوری تیری قربت سے مٹ جائے۔ یا اللہ، جو مائیں اپنے بیٹوں کی صورتیں تصویروں میں دیکھ کر دل بہلاتی ہیں، تو ان کی آنکھوں کو ان کی اولاد سے جلد ملا دے۔ یا میرے مالک، جو بیویاں اپنے شوہروں کے انتظار میں دن گنتی ہیں، تو ان کی محبت کو سلامتی اور عافیت کے ساتھ دوبارہ ایک چھت تلے جمع فرما دے۔ یا اللہ، جو بچے ہاسٹل میں اپنی ماں کی آغوش سے دور دن کاٹ رہے ہیں، تو ان کی راتوں میں ایسی مٹھاس ڈال دے جو خوابوں میں ماں کی باہوں کی گرمی محسوس کرا دے۔ یا میرے مالک، جو بچیاں باپ کی گود کے لیے تڑپتی ہیں، تو ان کے دلوں میں ایسی مضبوطی ڈال دے جو جدائی کو عبادت میں بدل دے۔ یا اللہ، جو بچے دینی تعلیم کے لیے ماں باپ سے دور مدرسوں میں وقت گزار رہے ہیں، تو ان کی محنت کو قبول فرما لے اور انہیں دین کا ایسا عالم بنا دے جس کی روشنی زمانے کو منور کرے۔
या मेरे मालिक जो नन्हे मुन्ने हाफिज बच्चे थकी हुई आंखों से कुरान दोहराते हैं, तू उनके जहन को ऐसा रोशन कर दे कि तेरा कलाम उनके सीने का चराग बन जाए। या अल्लाह जो तालिब इल्म इन दिनों इम्तिहान की घड़ियों से गुजर रहे हैं, जिनकी रातें जागते हुए और दिन दुआओं के साथ शुरू होते हैं, तू उनके जहन में ऐसी आसानी डाल दे कि हर सवाल खुद उनके सामने खुल जाए। या मेरे मालिक जो बच्चे दिल में खौफ और जहन में बेचैनी लिए कमरा इम्तिहान में बैठते हैं, तू उनकी जबान पर ऐसी रवानी अता फरमा दे जो उनके अल्फाज को कामयाबी में बदल दे। या अल्लाह जो वालिदैन बच्चों के रोशन मुस्तकबिल के लिए अपनी ज़रूरतें कुर्बान करते हैं, तू उनकी कुर्बानियों का ऐसा सिला दे दे जो नस्लों को आबाद कर दे। या मेरे मालिक जो परदेसी तन्हाई में बैठकर देश की मिट्टी को याद करते हैं, तू उनकी मेहनत के हर लम्हे को अपने दरबार में मकबूल कर ले। या अल्लाह जो अकेले कमरे में सिसकते हैं मगर किसी को खबर तक नहीं, तू उनके आंसुओं को ऐसी रोशनी में बदल दे जो उनके नसीब को जगा दे। या मेरे मालिक जो तालिब इल्म अपनी कामयाबी के लिए तेरी तरफ पलटे हैं, तू उनके रुजू को ऐसा बना दे कि तेरे दर से कोई सवाल खाली न जाए। या अल्लाह जो बच्चे स्कूल, कॉलेज या मदरसे में इल्म के लिए मेहनत कर रहे हैं, तू उनके दिल दिमाग को ऐसी रोशनी दे दे कि हर मुश्किल उनके लिए आसान हो जाए। या मेरे मालिक हमें और हमारी औलादों को दूरी, बेकरारी और थकन में भी अपनी रजा का मजा चखा दे। तू हम सबको वो वक्त दिखा दे जब हम अपने प्यारों के साथ तेरे शुक्र में सजदा रेज हों। या अल्लाह वो नौजवान लड़के और लड़कियां जो आजकल गुनाहों में मुब्तला हैं, जो आंखों की हया खो चुके हैं, जिनके दिलों में गुनाह की लज्जत बस चुकी है, तू उनके दिलों को ऐसा झटका दे कि वो तेरे खौफ से कांप उठे। या मेरे मालिक जो लड़कियां अपने जिस्मों को दुनिया के फैशन के नाम पर बेहयाई का जरिया बना चुकी हैं, तू उनकी रूह में वो पाकीज़गी डाल दे जो हया की चादर बन जाए। या अल्लाह जो नौजवान रातों को मोबाइल की रोशनी में अंधेरे गुनाहों में डूब जाते हैं, तू उनकी उंगलियों को अपनी तस्बीह का आदी बना दे। या मेरे मालिक जो लड़के गैर लड़कियों के पीछे अपनी आंखें, दिल और नीयत बर्बाद कर रहे हैं, तू उनकी नजरों को नीचा रखने वाला बना दे। या अल्लाह जो शादीशुदा मर्द अपनी बीवियों को छोड़कर दूसरों में दिलचस्पी ले रहे हैं, तू उनके दिलों को वफा, गैरत और दियानत से भर दे। या मेरे मालिक जो औरतें अपने शौहरों की इज्जत को पस से पुश्त डालकर हराम राहों पर निकल चुकी हैं, तू उनके दिलों में ऐसी नदामत डाल दे कि वो सजदों में गिरकर तुझसे माफी मांगे। या अल्लाह जो लोग गुनाह को मामूली समझकर हर हद पार कर चुके हैं, तू उनके दिलों में ऐसा खौफ बिठा दे जो उनकी नींदें उड़ा दे। या मेरे मालिक जो जबान पर तेरी याद लाना भूल चुके हैं, तू उनके दिल में अपनी याद को ऐसा बसा दे कि वो हर सांस पर तेरा नाम लें। या अल्लाह जो बेमनाजी हैं, जिनके सजदों को जमीन तरस गई है, तू उनकी पेशानियों को अपनी बारगाह का रास्ता दिखा दे। या मेरे मालिक जिन्होंने आज तक कुरान पाक को खोला तक नहीं, तू उनके सीने को ऐसा नरम कर दे कि वो तेरे कलाम के एक हरफ पर ही रो पड़े। या अल्लाह जो दुनिया की चमक में तेरे अजाब को भूल चुके हैं, तू उन्हें वो लम्हा दिखा दे जब तेरी पकड़ का एक झटका उनकी दुनिया हिला दे। या मेरे मालिक जो अपने गुनाहों पर फख्र करते हैं, तू उन्हें ऐसी आजिज़ी अता कर दे कि वो रातों को अपने गुनाहों पर रो रो कर अपने चेहरों को बदल ले। या अल्लाह जिन्होंने तेरी नाफरमानियों को फैशन, तरक्की और आज़ादी का नाम दे दिया है, तू उनकी अक्लों को ऐसा नूर दे दे जो उन्हें सच और झूठ में फर्क सिखा दे। या मेरे मालिक जो लोग नेकी की दावत सुनकर मजाका उड़ाते हैं, तू उनकी जबानों को ऐसा हल्का कर दे कि वो सिर्फ खैर बोले। या अल्लाह जो दिल गुनाहों के अंधेरों में रास्ता खो बैठे हैं, तू उन पर अपनी हिदायत की ऐसी किरण डाल दे जो हर सिमत को रोशन कर दे। या मेरे मालिक हमें और हमारी नस्लों को गुनाहों की आलूदगी से पाक कर दे। तू हमें वो मकाम अता कर जहां हम सिर्फ तेरी रजा के लिए जिंदा रहें और तेरे डर से जिंदगी गुजारे। या अल्लाह हम तेरी बंदियां आज उन लोगों के लिए दुआ करने बैठी हैं जिन्हें तूने हमारे घरों के आसपास, हमारे साथ, हमारे दिलों के करीब रखा है। या मेरे मालिक हमारे हमसायों के दिलों में हमारे लिए मोहब्बत, नरमी और भरोसा पैदा कर दे।
یا اللہ ان گھروں میں بھی سکون اتار دے جہاں خاموشیاں چیخ رہی ہیں۔ تو ان چھتوں کے نیچے ایسی برکت اتار دے جو لڑائیوں، نفرتوں اور شکایتوں کو مٹا دے۔ یا میرے مالک جو ہمسائے بھوکے سو جاتے ہیں مگر زبان پر حرف نہیں لاتے، تو ہمیں وہ دل عطا کر دے جو ان کی خاموش فریاد کو سن سکے۔ یا اللہ جو رشتہ دار ہمیں صرف ضرورت کے وقت یاد کرتے ہیں، تو ہمیں اتنا ظرف دے کہ ہم بغیر شکوے کے ان کے کام آئیں۔ یا میرے مالک جو عزیز ہمارے دلوں سے دور ہو گئے، تو ان کے دلوں کو ایسا نرم کر دے کہ وہ خود قدم بڑھا کر رشتہ جوڑنے آ جائیں۔ یا اللہ جو رشتے بوسیدہ ہو چکے ہیں، جن میں فاصلے، بدگمانیاں اور غلط فہمیاں دیوار بن چکی ہیں، تو ان دیواروں کو اپنی رحمت سے گرا دے۔ یا میرے مالک جو بہنیں اپنی سسرال میں اپنے ساس، نند، دیور یا جٹ کے تانوں سے دل برداشتہ ہو چکی ہے، تو ان گھروں میں ایسی محبت، برداشت اور سمجھ بیٹھا دے کہ ہر دل نرم ہو جائے۔ یا اللہ جو بہنیں اپنے بھائیوں کے ظلم، بے رخی اور بے توجہی کا شکار ہیں، تو ان بھائیوں کے سینے میں وہ احساس ڈال دے جو بھائی کا مقام پہچاننے پر مجبور کر دے۔ یا میرے مالک جو بیٹیاں سسرال میں اجنبیوں کی طرح جی رہی ہیں، تو ان کے سسرال کو ان کے لیے ماں باپ کے آنگن جیسا بنا دے۔ یا اللہ جو رشتہ دار ایک دوسرے کی خوشیوں پر حسد کرتے ہیں، تو ان کے دلوں سے یہ آگ نکال دے اور انہیں ایسا سکون عطا فرما جو دوسروں کی کامیابی میں بھی خوشی محسوس کرے۔ یا میرے مالک جو رشتے بس خون کے نام پر باقی ہیں، تو انہیں وفا، خلوص اور ایثار سے بھر دے۔ یا اللہ ہمیں ایسے رشتہ داروں سے محفوظ فرما دے جو ہمیں صرف نقصان پہنچاتے ہیں، تو ان کی سازشوں کو ایسی حکمت سے پلٹ دے کہ انہیں خود پر حیرت ہو۔ یا میرے مالک ہمارے ان ہمسایوں کو صحت دے جو بیمار بستر پر پڑے ہیں اور کسی کی توجہ کے محتاج ہیں۔ یا اللہ ان رشتہ داروں کو آسانی دے دے جو بیٹیوں کی شادیوں کے لیے پریشان بیٹھے ہیں، تو ان کے لیے وہ سبب بنا دے جو ان کے چہروں پر سکون کی لکیریں کھینچ دے۔ یا میرے مالک ہمیں ایسا دل دے جو ہمسائے کے درد کو اپنے درد سے پہلے محسوس کرے۔ ہمیں وہ نرمی عطا کر دے جو رشتے جوڑنے والی ہو، توڑنے والی نہیں۔ یا اللہ ہمارے گھروں میں، ہمسایوں کے دلوں میں، رشتہ داروں کے سینوں میں ایسا نور ڈال دے جو سب کو ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے والا بنا دے۔ یا میرے مالک ہمیں ان لوگوں میں شامل کر لے جو کبھی کسی رشتے کو بوجھ نہیں سمجھتے، بلکہ تیرے لیے ہر رشتہ نبھاتے ہیں، چاہے دل پر کتنا ہی بوجھ کیوں نہ ہو۔ یا اللہ وہ پیاری بندیاں جو برسوں سے تیری بارگاہ میں جھولی پھیلائے بیٹھی ہیں، جو ہر دعا کے آخر میں بس ایک ہی التجا کرتی ہیں کہ مالک ہمیں اولاد عطا فرما، تو ان کے آنسوؤں کو ایسی قبولیت دے دے کہ ان کی گودوں میں وہ خوشی آ جائے جس کی دعائیں ان کے دل سے کبھی جدا نہ ہوئیں۔ یا میرے مالک جو عورتیں رات کی تنہائی میں روتے روتے سو جاتی ہیں، جو ہر مہینے امید باندھتی ہیں مگر خالی ہاتھ رہ جاتی ہیں، تو ان کے لیے ایسا لمحہ لکھ دے جس لمحے میں صرف خوشی ہو، شکر ہو اور تیرا کرم ہو۔ یا اللہ جن کے کان برسوں سے لفظ ماں سننے کے لیے ترس گئے، تو ان کے سینے پر وہ ننھی ہنسی رکھ دے جو ان کے دل کو سکون دے۔ یا میرے مالک جو مرد اپنی بیوی کی آنکھوں میں خاموش حسرت دیکھتے ہیں، تو ان کی دعاؤں کو وہ اثر دے جو نسلوں کا آغاز بن جائے۔ یا اللہ جو ہر شادی بیاہ میں بچوں کو دیکھ کر اندر ہی اندر ٹوٹ جاتی ہیں، تو ان کے لیے ایسا لمحہ لا دے جو ان کی زندگی کا سب سے حسین پل بن جائے۔ یا میرے مالک جو لوگ دل میں یہ سوچ لیے جیتے ہیں کہ شاید یہ خوشی ہمارے نصیب میں نہیں، تو ان کے نصیب میں وہ خوشی ڈال دے جس پر وہ سجدہ شکر میں گر پڑے۔ یا اللہ جنہیں تو نے اولاد دی مگر وہ اولاد ان کے دلوں کو چیرنے والی بن چکی ہے، تو ان بچوں کے دلوں میں ماں باپ کی عزت، محبت اور اطاعت بھر دے۔ یا میرے مالک جو اولاد دن رات والدین کو پریشان کرتی ہے، ان کے سروں پر بوجھ بنی ہوئی ہے، تو ان کے دل ایسے نرم کر دے کہ وہ والدین کے سامنے سجدے میں گر جائے۔ یا اللہ جو بچے بد زبان ہو چکے ہیں، جن کی زبان سے والدین کے لیے بد دعا نکلتی ہے، تو ان کے دلوں میں ایسی تڑپ ڈال دے کہ وہ ماں باپ کے قدموں کو جنت سمجھ لیں۔ یا میرے مالک جو اولاد دین سے دور غلط صحبتوں میں پڑ گئی ہے، تو انہیں ایسی ہدایت عطا کر دے کہ وہ تیرے دین کے نقیب بن جائے۔ یا اللہ جن ماہوں کی راتیں اپنی اولاد کے برے کردار پر آنسو بہاتے گزرتی ہیں،
تو उनके बच्चों को ऐसा सालेह बना दे कि वो वालिदैन की दुआओं का फख्र बन जाए। या मेरे मालिक, जो बाप बेटे के रवैये से टूट चुके हैं, जो बेटी के फैसलों पर शर्मिंदा हैं, तो उनके दिलों को ऐसा जोड़ दे कि एतिमाद, मोहब्बत और एहतराम का रिश्ता दोबारा कायम हो जाए। या अल्लाह, हमें ऐसी औलाद अता फरमा जो नेक हो, सालेह हो, फरमानबरदार हो और तेरे रास्ते पर चलने वाली हो, और जिन्हें तूने औलाद दे दी है मगर वो अनमोल नेमत की कदर नहीं करते, तू उन्हें ये शऊर दे दे कि औलाद आजमाइश भी है और इनाम भी। या मेरे मालिक, हमारी नस्लों को ऐसी बना दे कि वो हमारे लिए सदका एजारिया हों, न कि हमारे आमाल का बोझ। या अल्लाह, हमारे माँ बाप जिन्होंने हमारी पैदाइश से पहले भी हमारी फिक्र की, तू उनके बढ़ापे को अपनी रहमत की चादर में छुपा ले। या मेरे मालिक, जिनकी दुआओं से हमारी जिंदगी में आसानी आई, तू उनकी जिंदगी को आसानियों का गुलशन बना दे। या अल्लाह, हमारे वालिद की थकी हुई हड्डियों को वो ताकत दे दे जो उनके इरादों को कमजोर न होने दे। या मेरे मालिक, हमारी माँ के चेहरे पर वो नूर डाल दे जो जन्नत की झलक हो। या अल्लाह, जिन माँ बाप के दिलों में अपनी औलाद के लिए अनजाने खौफ पलते हैं, तू उनके खौफ को अपने तहफ्फुज में बदल दे। या मेरे मालिक, जो माँ बाप बीमारी, फक्र या तन्हाई में अपने बच्चों की राह तक रहे हैं, तू उनकी राहें खुशियों, खैर और राहतों से भर दे। या अल्लाह, जो माँ बाप अपनी बेटियों के नसीब के लिए परेशान रहते हैं, तू उनकी परेशानियों को ऐसी कबूलियत में बदल दे कि बेटियां बाइसे फख्र बन जाए। या मेरे मालिक, जो वालिदैन बेटों के रवैयों से दिल बर्दाश्ता हो चुके हैं, तू उनकी रगों में वो सुकून भर दे जो हर दुख को खत्म कर दे। या अल्लाह, हमारे बहन भाई जिनके साथ बचपन की यादें, रूठने मनाने की घड़ियां जुड़ी हैं, तू उनके दिलों को ऐसा साफ रख दे कि कभी हसद, नफरत या फासला दरमियान न आए। या मेरे मालिक, जिन बहनों ने भाइयों के लिए कुर्बानियां हो दी, तू उनकी जिंदगी में वो मकाम लिख दे जो उनकी कुर्बानियों का बेहतरीन सिला हो। या अल्लाह, जो भाई अपनी बहनों की जिम्मेदारी को बोझ समझते हैं, तू उनके दिलों में ऐसी नरमी डाल दे कि वो बहनों के मुहाफिज बन जाए। या मेरे मालिक, जो रिश्ते सिर्फ लफ्जों तक महदूद हो चुके हैं, तू उनमें खुलूस की खुशबू भर दे। या अल्लाह, जो बहनें आपस में रंजिशों की दीवार खड़ी कर चुकी हैं, तू उनके दिलों को माफ करने वाला बना दे। या मेरे मालिक, जिन भाइयों के दरमियान सर्द मेहरी आ चुकी है, तू उनकी आंखों में वो नमी ले आ जो दिलों को जोड़ दे। या अल्लाह, जो रिश्तेदार हमारी तकलीफ पर खामोश रहे, तू उनकी खामोशी को हिकमत में बदल दे और हमें शिकवा करने की आदत से बचा। या मेरे मालिक, हमें ऐसा दिल अता कर जो माफ करना जानता हो, जो माँ बाप के लिए झुकना, बहन भाइयों के लिए हंसकर कुर्बानी देना और रिश्तेदारों के लिए सब्र से काम लेना सीख ले। या अल्लाह, हमारी जबानों को ऐसा मीठा बना दे कि हम अपने करीबी रिश्तों को अपने लफ्जों से जोड़ सकें। या मेरे मालिक, हमें उन लोगों में शामिल कर जो रिश्तों में खुशबू बनकर रहें, बोझ बनकर नहीं। या अल्लाह, वो जमीनें जिन पर तेरे नाम लेवा सजदे करने से पहले गोलियों की बौछार सहते हैं, तू उन जमीनों को अमन, हिफाजत और सुकून का गहवारा बना दे। या मेरे मालिक, वो मासूम चेहरे जो सिर्फ मुसलमान होने की सजा भुगत रहे हैं, तू उनकी हिफाजत के लिए अपने आसमानों से फरिश्ते उतार दे। या अल्लाह, जो माएं अपने बच्चों को कफन में लपेट कर दफना रही हैं, तू उनके दिलों को वो सब्र अता फरमा दे जो तेरे कुर्ब में ले जाए। या मेरे मालिक, जो बच्चे अपने बाप का जनाजा उठाकर भी अपने आंसू पोंछने को तरस रहे हैं, तू उनके चेहरों पर वो मुस्कुराहट लौटा दे जो उनके बचपन का हक था। या अल्लाह, फिलिस्तीन की वो सरजमीन जो तेरे कलमे वालों के खून से सुरख हो चुकी है, तू उसे दोबारा हरी भरी कर दे। तू उस सरजमीन से जुल्म, सितम और तबाही को हमेशा के लिए मिटा दे। या मेरे मालिक, जो दर और दीवार टूट चुके, जो बस्तियां राख बन चुकी, जो मस्जिदें मलबे में दफन हो गईं, तू उन्हें अपने करम से फिर से आबाद कर दे। या अल्लाह, इजराइल के हर जालिम कदम को रोकते हुए जमीन खींच ले, उनके हर हथियार को नाकारा बना दे, उनके हर मंसूबे को नेस्त व नाबूद कर दे। या मेरे मालिक, तू उनके गुरूर को ऐसा तोड़ कि दुनिया इबरत का निशान बनाकर देखे। या अल्लाह, वो फिलिस्तीनी बेटियां जो अपने सिरों से दुपट्टा उतार कर अपने भाइयों के खून को साफ करती हैं, तू उनके सिरों पर अपने अर्श का साया फरमा दे। या मेरे मालिक, वो बाप जो अपनी बेटी को रोता हुआ छोड़कर शहादत की तरफ बढ़ता है,
تو उस बेटी को अपनी रहमत में ले ले और उस बाप को अपने कुर्ब का वो दर्जा अता फरमा जिस पर फरिश्ते भी रश्क करे। या अल्लाह शाम, यमन, बर्मा, कश्मीर, इराक, अफगानिस्तान, सूडान और हर उस मुल्क को अपने अमन की छांव में ले आ जहां तेरे बंदे खौफ के साए में सांस ले रहे हैं। या मेरे मालिक उन जालिम हुकूमतों, उनके एजेंडों, उनकी फौजों, उनके फैसलों को ऐसा खत्म कर दे जैसे वो कभी थे ही नहीं। या अल्लाह तू दुनिया के हर कोने में बसने वाले मुसलमानों के दिलों को यकजहती, हिम्मत और हिकमत अता कर दे। या मेरे मालिक जो मुसलमान बेवतन हो चुके हैं, जिनके लिए जमीन तंग हो चुकी है, तू उनके लिए वो जमीन पैदा कर दे जो उनका मस्कन, उनकी पनाह और उनकी सुकून गाह हो। या अल्लाह उन हाथों को मजबूती अता कर जो तेरे दीन, तेरे कुरान, तेरे कलमे की हिफाजत कर रहे हैं। या मेरे मालिक हम सबको वो शूर, वो हौसला और वो जबान दे दे जो हक के लिए उठे, जुल्म के खिलाफ बोले और तेरे दीन का अलम थामे रखे, यहाँ तक कि तू हमें अपनी नसरत के साथ फतह अता फरमा दे। या अल्लाह जब हमारी आंखें बंद हों, सांसें थम जाएं, जबान खामोश हो जाए, जिस्म बेजान हो जाए और दुनिया हमें दफन करके पलट जाए, तू हमारे साथ अपनी रहमत को भीज देना। या मेरे मालिक जब हमें अकेला कब्र की अंधेरी मिट्टी में उतारा जाए, हमारे जिस्म से कफन की सफेदी के सिवा कुछ न हो, तू हमारे लिए उस तंग जगह को अपनी रजा से कुशादा कर देना। या अल्लाह जब हमारे पास न माँ की मोहब्बत होगी, न बाप का साया, न भाई की कहुवत, न बेटी का प्यार, न बीवी की दुआएं, सिर्फ तेरे फरिश्ते होंगे, तू उन फरिश्तों को हमारे लिए नरमी वाला बना देना। या मेरे मालिक जब सवालात का तूफान हो, जब रब्बू का, माँ दीनू का, मन नबियों का जैसे अल्फाज गूंजे, तू हमारे दिल, हमारी जबान, हमारे होश को ऐसी साबित कदमी अता फरमा दे कि हम सच के साथ तेरे दरबार में सरखरू हों। या अल्लाह हमें उन लोगों में शामिल न करना जो कब्र में पछतावे के आंसू रोते हैं, जिनके अमाल उनकी रोशनी छीन लेते हैं। या मेरे मालिक हमें ऐसा खातिमा अता कर जो तेरा पसंदीदा हो, जो हमारे गुनाहों की माफी की चाबी बन जाए। या अल्लाह हमें उस घड़ी नसीब न करना जिसमें तू हमें अपने दर से रद्द कर दे। हमें जिंदगी की आखिरी सांस तक तौबा, रुजू और ईमान की रोशनी पर कायम रख। या मेरे मालिक जब महशर का दिन हो, जमीन को तोड़कर हमें उठाया जाए, आंखें खौफ से फटी हों, जिस्म कांप रहा हो, नफसी नफसी की सदाएं हों, बाप बेटे से भाग रहा हो, माँ औलाद को भूल चुकी हो, सबको अपना अंजाम दिखाई दे रहा हो, तो हम पर अपना करम ऐसा बरसा देना जो हमारी खताओं पर पर्दा डाल दे। या अल्लाह जब हमारे आमाल हमारे सामने रखे जाए, तू उन गुनाहों को छुपा लेना जो हमने तन्हाइयों में किए। या मेरे मालिक जब मीजान में हमारे आमाल तोले जाए, तू हमारी नेकियों को अपना फजल समझकर बढ़ा देना। या अल्लाह हमें उस दिन का मंजर दिखा देना जब तेरे महबूब की शफाअत हमें जहन्नम की दहलीज से खींचकर जन्नत के रास्ते पर डाल दे। या मेरे मालिक हमें उस दिन अकेला न छोड़ना जब दोस्त, रिश्तेदार, अजीज सब अपने हिस्से की फिक्र में हों। तू हमें उन चेहरों में शामिल कर दे जिन पर नूर हो और जिन्हें तेरे दीदार का वादा हो। या अल्लाह तू हमें जन्नतुल फिरदौस अता कर, बगैर हिसाब के, बगैर अजाब के, बगैर पकड़ के, सिर्फ अपनी मोहब्बत के सदके। या मेरे मालिक हमारी वो तमाम लग़ज़िशें माफ कर दे जिन्हें हम याद भी नहीं रखते मगर वो तेरे इल्म में हैं। या अल्लाह तू हमें उन लोगों में शामिल न कर जो नेकी करके भी घमंड में मुब्तला हो गए, और न उन लोगों में शामिल कर जो गुनाह करके भी शर्मिंदा न हुए। या मेरे मालिक हम तेरी बंदियां, कमजोर, गुनहगार, खताकार, मगर तेरी रहमत की भूखी, तू हमें माफ कर दे, हमें अपने करीब कर दे, हमें तौबा के सच्चे आंसू अता कर दे। या अल्लाह हमें जीते जी अपनी रजा पर चला दे और मरते दम अपना कुर्ब अता कर दे। या मेरे मालिक सारी उम्मत मुस्लिमा पर रहम फरमा, उनकी कब्रों को नूर से भर दे, उनके दर्जात बुलंद फरमा, और जो जिंदा हैं उनके लिए हिदायत, आसानी और मगफिरत का दरवाजा खोल दे। या अल्लाह तेरे महबूब नबी के सदके हमारे दिलों को हिदायत से भर दे, हमारी कब्रों को जन्नत के बाग बना दे और हमारी आखिरत को कामयाब फरमा दे। या अल्लाह हमें उन रास्तों से बचा ले जिन पर चलकर हम तुझसे दूर हो जाएं, हमें उन दरवाजों तक पहुंचा दे जहां तेरा फजल, रहमत और बख्शिश हमारा इंतजार कर रही हो। या मेरे मालिक हमारे अंदर की उस आवाज को जिंदा कर दे
جو ہمیں ہر گناہ سے پہلے روکتی تھی۔ یا اللہ ہماری زبان کو جھوٹ، غیبت اور شکوے شکایت سے پاک کر دے اور ہر لفظ کو نیکی کا ذریعہ بنا دے۔ یا میرے مالک ہماری سوچوں کو اتنا وسیع کر دے کہ ہم اپنے مسائل سے پہلے دوسروں کی تکلیف پر غور کرنے لگے۔ یا اللہ ہمیں اتنی ہمت دے دے کہ ہم اپنے گناہوں کی توبہ دوسروں کے سامنے نہیں بلکہ تیرے سامنے کر سکیں۔ یا میرے مالک ہماری آنکھوں کو وہ روشنی دے دے جو ہر مسئلے میں تیری رضا کو دیکھ سکے۔ یا اللہ ہمیں اس دنیا کی چکا چوند سے بچا لے اور ہمیں ایسی زندگی عطا کر جو تیری یاد میں سکون پاتی ہو۔ یا میرے مالک ہمارے ہر اس احساس کو قبول کر لے جو ہم نے بنا الفاظ کے تیری بارگاہ میں پیش کیا۔ یا اللہ ہمیں ایسا سلیقہ عطا کر دے کہ ہم اپنے ہر رشتے کو تیرے لیے نبھا سکیں۔ یا میرے مالک ہمارے گھروں کو ایسا مقام بنا دے جہاں تیری رحمتیں اترتی رہیں۔ یا اللہ ہمارے نصیب کو ایسا بنا دے کہ جب بھی ہم کسی موڑ پر رکیں تو ہی ہمارے ساتھ ہو۔ یا میرے مالک ہمیں ایسی محنت عطا کر جو صرف حلال ہو اور ایسی کمائی دے جو برکت سے لبریز ہو۔ یا اللہ ہمیں ہر اس فتنے سے بچا لے جو ہمارے ایمان کو ڈگمگانے والا ہو۔ یا میرے مالک ہماری موت کو ایسا بنا دے کہ جب ہم جائیں تو راضی ہو اور دنیا ہمیں دعاؤں میں یاد رکھے۔ یا اللہ ہماری ان خواہشوں کو بھی پورا کر دے جنہیں ہم نے بس تیرے حوالے کر دیا ہے۔ یا میرے مالک ہماری زندگی کو تیرے ذکر سے محفوظ کر دے اور ہماری آخرت کو تیرے دیدار سے روشن کر دے۔ یا اللہ جب ہم تنہا ہوں تو ہمارے ساتھ ہو، جب ہم غمزدہ ہوں تو ہمارے دل کو سکون دے، جب ہم کھو جائیں تو ہمیں اپنے ہدایت والے راستے پر واپس لے آئے۔ یا میرے مالک ہمیں ایسا سچا توفیق عطا کر جو ہر وقت ہمیں تیرے قریب کرتا جائے۔ یا اللہ ہماری باتوں میں اثر، ہمارے ارادوں میں نیک نیت اور ہمارے عمل میں خلوص بھر دے۔ یا میرے مالک ہمیں دنیا میں بھی سرفرازی دے اور آخرت میں بھی ہمیں اپنا مہمان بنا لے۔ یا اللہ فلسطین کے ان مظلوموں کے لیے دعا ہے جو دن رات گولیوں، بموں اور خون کے طوفان میں صرف تیرا نام لے کر جیتے ہیں۔ یا اللہ جو ماں اپنے بچے کو ہاتھوں میں لیے گولوں کی آواز میں لوری دیتی ہے، تو اس ماں کو جنت میں اپنے حبیب کے قرب میں جگہ عطا فرما۔ یا میرے مالک جو باپ اپنے بیٹے کی لاش اٹھا کر بھی تیری رضا پر راضی ہے، تو اس کی پیشانی کو وہ عزت عطا فرما جو شہیدوں کو ملتی ہے۔ یا اللہ جو بچے بغیر کھیلوں کے، بغیر چھتوں کے، صرف رونے، بھاگنے اور چھپنے میں بڑے ہو رہے ہیں، تو ان کے بچپن کو امن، علم اور خوشیوں سے بھر دے۔ یا میرے مالک جو عورتیں اپنا سارا خاندان کھو کر بھی سجدے میں گر کر تیرے سامنے شکر ادا کرتی ہیں، تو ان کے سجدوں کو وہ قبولیت دے دے جو تیرے عرش کو ہلا دے۔ یا اللہ فلسطین کی وہ زمین جو شہیدوں کے خون سے سیراب ہے، تو اس زمین کو آزادی، عزت اور اسلام کی سربلندی کا مرکز بنا دے۔ یا میرے مالک تو اسرائیل کے ہر ظالم قدم کو روک دے، ان کے ہر خبیث ارادے کو نیست و نابود کر دے، ان کے ہر سازشی دماغ کو اندھا کر دے، ان کے ہر ہتھیار کو بے اثر کر دے۔ یا اللہ جو دنیا خاموش ہے ان کی خاموشی کو بیداری میں بدل دے، تو تمام امت کے دلوں میں فلسطین کی محبت، حمایت اور مدد کا درد ڈال دے۔ یا اللہ تو مسجد اقصی کو پھر سے آباد کر دے، وہاں اذانوں، سجدوں اور قرآن کی تلاوت کی گونج دوبارہ عام کر دے۔ یا میرے مالک شام، یمن، عراق، کشمیر، افغانستان، برما، سوڈان، لیبیا، چیچینیا اور ہر اس ملک میں جہاں تیرے بندے بے کس ہو چکے ہیں، تو ان کی فریاد سن لے، ان پر وہ سکون نازل کر دے جو تیری رحمت سے مخصوص ہے۔ یا اللہ جو مسلمان اپنے ملکوں میں بے بسی کی زندگی گزار رہے ہیں، ان کے لیے آزادی، عدل اور امن کا دروازہ کھول دے۔ یا میرے مالک تو ہر اسلامی ملک کو باہمی اتحاد، محبت اور ایمان کی طاقت عطا کر۔ یا اللہ ہر اس مسلمان کو طاقت دے جو حق کے لیے کھڑا ہونا چاہتا ہے مگر کمزور ہے۔ یا اللہ ہر ملک کے حکمرانوں کو عدل، خوف خدا اور دین کی روشنی میں فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا میرے مالک جن ملکوں میں ناانصافی، ظلم اور جہالت کا نظام ہے، تو وہاں نور ہدایت نازل فرما۔ یا اللہ ہمارے اپنے ملک کو بھی ہدایت دے، اس کے حکمرانوں کو ایمانداری، سچائی اور رعایا کی خدمت کا شعور عطا فرما۔ یا میرے مالک تو پوری امت مسلمہ کے دلوں کو جوڑ دے،
زبانوں کو ایک کر دے. قبلہ ایک ہے، قرآن ایک ہے، نبی ایک ہے، تو امت کو بھی ایک بنا دے. یا اللہ تو ہمیں وہ دن دکھا دے جب لا الہ الا اللہ کی صدا ہر سمت گونج رہی ہو، جب مسلمانوں کی صفوں میں اتحاد ہو، دشمنوں کے دل لرز رہے ہوں اور تیرا دین دنیا میں غالب ہو جائے. یا اللہ ہماری آج کی دعا قبول فرما اور ہمیں اگلی دعا مانگنے کی توفیق عطا فرما. آمین آمین.